अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 3 स्टार न्यूज के साथ मैं हूं आयशा अली। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद हयात खान। आप देख रहे हैं 3 स्टार न्यूज़। नाज़रीन, इस वक्त मलीर हाल्ट मरकजी ऑफिस पाकिस्तान मुस्लिम लीग लेबर विंग कराची डिवीज़न में मैं मौजूद हूं। मरकजी सदर सईद इखलाक हाशमी साहब यहाँ पर तशरीफ रखे हुए हैं। आज कसीर तादाद में केक काटा गया है। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह और कायद मोहम्मद मियाँ नवाज शरीफ को योम पैदाइश पर सालगिरह की मुबारकबाद पेश करते हैं और यहाँ पर धूमधाम से केक काटा गया है। जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ इखलाक हाशमी साहब यहाँ पर मौजूद हैं, जो मरकज़ी प्रेसिडेंट है। आज इनसे पूछते हैं, आज कायद आज़म की पैदाइश और जनाब मियाँ नवाज शरीफ की पैदाइश एक ही दिन है, आज क्या कहते हैं? अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो ना हमारे कायद मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की भी सालगिरह थी और कायद मोहम्मद अली जिन्नाह साहब की भी सालगिरह थी। और ये हमारी खुशनसीबी है कि पाकिस्तान बनाने वालों की एक ही दिन जो ना सालगिरह आती है। और हम हर साल की तरह लेबर विंग जो है ना हर साल ये केक काटती है, दोस्त इकट्ठे होते हैं, तस्वीरें बनती हैं और जो है ये एक पैगाम जाता है कि पाकिस्तान बनाने वाले और पाकिस्तान को मजबूत करने वाले एक ही दिन पैदा हुए हैं। तो ये अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि आज पाकिस्तान पहले 16 महीने आप देख लें, उसके बाद आज ये शहबाज साहब की हुकूमत देख लें। ये नवाज शरीफ का ही विज़न है कि आज पाकिस्तान मजबूती की तरफ जा रहा है और डॉलर जो है ना वो नीचे की तरफ आ रहा है, हमारी स्टॉक एक्सचेंज ऊपर की तरफ जा रही है, हमारे रेट जो है ना स्टेट बैंक के वो कम हो चुके हैं, महंगाई कम हो चुकी है। तो पाकिस्तान मजबूती की तरफ जा रहा है। लेकिन पाकिस्तान को मिटाने वालों ने बड़ी कोशिश की। 9 मई भी का वाक़या भी हुआ, 26 का भी वाक़या हुआ, लेकिन अल्लाह ताला शुक्र है फिर भी पाकिस्तान मजबूती की तरफ जा रहा है। जो है एक कोर्ट का असम में इलेक्शन हुए हैं CBI के, इस बारे में आप क्या कहना चाहते हैं? नहीं, देखें, पाकिस्तान वर्कर लीग की जो बुनियाद है दुरुस्त हुए हैं। नहीं मैं देखें पहले एक बुनियादी आपको बता दूं, आपने जो सवाल किया है मुझे कि पाकिस्तान वर्कर लीग की जो बुनियाद जो है ना वो बहुत पहले जो हमारे दोस्तों ने डाली थी, लेकिन वर्कर लीग को एक डब्बे में बंद करके ना रख दिया गया था। उसके बाद वर्कर लीग की जो है ना मेरे जो ज़िले के सदर हैं मलक जावेद, वो मेरे पास आए और वर्कर लीग की दोबारा से हमने इसकी जो है रजिस्ट्रेशन कराई। उसमें चेयरमैन मैं था और 25% कोटे में मलक जावेद थे और 2-3 साथी थे हमारे, और हुसैन जोखियों को जो है इसका सदर बनाया और जनरल सेक्रेटरी बनाया रज़ाक बलोच को। तो बीच में जब यानी कि काफ़ी वर्कर लीग के लिए हमने काम किया, मेहनत की, लोगों को इकट्ठा किया और जब वर्कर लीग एक मजबूती की तरफ जा रही थी तो एकदम जो है ना, क्योंकि हमने करप्शन जो चंद लोगों ने जो करप्शन की थी कासमपुर में, वो आपको भी मैंने इंटरव्यू में बताया था, हमने सबूत के साथ मिनिस्टर को भी दिया, सेक्रेटरी को भी दिया, वज़ीर आज़म को भी दी। जब उस करप्शन का उन लोगों को जो पता चला तो उन्होंने क्या किया कि हमारे अपने साथी को जो है ना, हमारे साथियों को अपने दफ्तर में बुलाया और कहा कि इखलाक हाशमी को जो है ना चेयरमैनशिप से हटाना है इसे। तो उसके बाद इन्होंने रातों रात किसी को पता नहीं चलने दिया और रजिस्ट्रेशन जो है ना कैंसिल कर, वो चैन को तब्दील कर दिया गया और उसमें चेयरमैन ये लिया है रज़ाक बलोच को जो जनरल सेक्रेटरी था, और अली जट साहब जनरल सेक्रेटरी बन गया और हुसैन जोखियो जो है ना। और अभी मैं चैलेंज देता हूँ कि, और एक और मैं बात बताता चलूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से पहले रेफरेंडम के अंदर जो था वो जो है ना एग्रीमेंट इस दफ्तर में हुआ था। मेरी जो किरदार कशी की गई इन्हीं लोगों ने, जो ये हुसैन जोखियो और ये जितने लोग थे, और इन्होंने जहाँ यूनाइटेड लेबर का साथ दिया और हमारे मदर विंग के कुछ लोगों ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिन लोगों ने मुझे कहा कि आपने गलत फैसला किया, आज वही पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर इलेक्शन जो है ना। लेकिन मुझे सिर्फ अफसोस सिर्फ ये एक ही है कि अपने सिंध के सदर से रहीम अवान साहब से, और मैं ये गिला उन्हें अगर मुलाकात तो गिला करूँगा, गिला बनता है कि मेरी जगह सीनियर नायब सदर थे यहाँ पे ज़ुबैर भट्ट साहब, उसके बाद वर्कर लीग के जो हमारे लोग थे वहाँ पे, उन्हें मुसलसल नज़रअंदाज किया गया उस इलेक्शंस के अंदर। भाई चलो, अगर मेरे से आपका गिला था या मेरी आपको शक्ल अच्छी नहीं लगती थी तो आप वर्कर लीग के लोगों को तो साथ लेके बैठते ना वहाँ पे, या कराची डिवीज़न को भी तो ऑन बोर्ड लेते हैं। इन्होंने जब इफ्तिताह कराया तो उस टाइम भी कराची डिवीज़न को इन्होंने साइड पर कर दिया और रहीम अवान साहब खुद पहुँच गए। जो ये मुस्लिम लीग नून के आइन की खिलाफ वर्जी और सरासर ज़्यादती थी जो ना, ये हमने रहीम अवान साहब मेरे दफ्तर में आए, उन्हें ये सारी चीज़ें बातें हुई, सारा कुछ हुआ, उन्होंने कहा आइंदा ऐसा नहीं होगा। लेकिन फिर ये मामला हुए। मुझे बताएं कि वर्कर लीग के
کابینہ یا ٹوٹل جو اسٹرینتھ جو ہوتی ہے نا وہ ہوتی ہے 28 لوگوں کی. تو آپ مجھے بتائیں کہ ورکر لیگ کے اندر کتنے جو نا ووٹ پڑے وہاں پہ. کوئی ایگریمنٹ ایسا مجھے دکھا دیں, یا واٹس ایپ پہ یہ انہیں بڑا شوق ہے پھینکنے کا, واٹس ایپ پہ ایگریمنٹ پھینکیں ہیں کہ انہیں پیپلز پارٹیز کے جو CBA منتخب ہونے پر انہیں کیا شیئر ملا. یہ پہلے بھی یونائٹڈ والوں نے انہیں استعمال کیا انہی لوگوں کو, اور انہیں کچھ نہیں دیا. کوئی ہمارے کسی بندے کو نوکری نہیں ملی, کسی کی پروموشن نہیں ہوئی, بلکہ یہاں تک کہ جو صدر ہے نا حسین جو کہ اسے پروموشن نہیں ملی. آج بھی وہی معاملات ہوئے ہیں. میں نے لال شاہ صاحب میرے بھائی ہیں, میرے دوست ہیں, میں نے انہیں مبارکباد بھی دی, اور میں نے کہا جی آپ کچھ بھی آپ کامیاب ہو چکے ہیں, لیکن نون لیگ کو آپ ساتھ رکھیں اپنی, اور انہیں ان کا حق بھی دیں. تو میں پھر انہیں کہوں گا کہ پارٹیوں کے اندر ایک دوسرے کی شکلیں بری لگتی ہیں, لیکن پارٹی کو کمزور نہ کریں گے. آج اگر ورکر لیگ اسی طریقے سے چلتی رہتی تو آج ورکر لیگ برابری کی بنیاد پہ جو نا کھڑی ہوتی. آج 50% جو شیئرز ہیں نا CBA سے وہ ہمارے پاس ہوتے. یہ پارٹی اگر اپنے پینل پہ ہی قائم دائم کھڑی رہتی تو کیا وہ جیت جاتی؟ نہیں, دیکھیں میں نے آپ کو بتایا کہ جب ورکر لیگ کی جو بنیاد ہم نے رکھی تھی, اگر اسی طرح یہ ہمیں چلنے دیا جاتا ہے اور اس میں انتظامیہ اگر دخل اندازی نہ کرتی ہیں, یا ہمارے لوگ ان کے ہاتھوں پہ نہ چڑھتے ہیں, تو آج ورکر لیگ بڑی مضبوط ہماری حکومت ہے اس ٹائم, ہمارا منسٹر ہے اس ٹائم, اور ہمارے منسٹر نے بونس بھی دیا, انہیں بونس بھی دیا. لیکن اس کے بعد بھی ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم جو ہے نا آج نہ ہونے کے برابر ہمیں کچھ بھی نہیں ملا, اور ہم نے ان سے اطاعت کیا. ماشاءاللہ 25 دسمبر ہے, اور بڑی خوش قسمتی کی بات یہ ہے, خوش آئند بات میں کہنا چاہتا ہوں کہ خوش آئند بات یہ ہے کہ میاں نواز شریف کی اور قائد اعظم صاحب کی دونوں یعنی مشترکہ سالگرہ ہے. تو اس بارے میں آج کیا کہنا چاہتے ہیں؟ نہیں, میرے خیال میں ایاز بھائی آپ آج حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بھی ولادت کا دن ہے. جی آپ وضاحت کر اور دیجیے. کرسمس ڈے ہے, اور سب سے پہلے جو آسمانی کتابوں پہ بندہ یقین رکھتا ہے, ایمان رکھتا ہے, تو اس کو یہ چیز ماننی چاہیے. اور آج 3 تہوار ہیں پورے پاکستان کے لیے. ایک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کا دن ہے, قائد اعظم محمد علی جناح کا ولادت کا دن ہے, اور معمار پاکستان میاں محمد نواز شریف صاحب کی ولادت کا دن ہے. تینوں بڑی عظیم ہستیاں ہیں, اور تینوں نے آج کے دن جنم دیا. میں تینوں کا ممنون و مشکور ہوں کہ ان تینوں کے اپنے اپنے معروضات ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جو قوم ہے جنہیں کہتے ہیں, ان کو مبارکباد دیتا ہوں کرسمس کی. میاں محمد نواز شریف نے, قائد اعظم محمد علی جناح نے پاکستان بنایا, ان کا ہمارے اوپر بڑا احسان ہے کہ آج ہم آزاد ملک میں آباد ہیں. اور ان کے ساتھ بہت سارے اور لوگ جو قربانیاں دے چکے ہیں, ان کے بھی ہم احسان مند ہیں کہ انہوں نے اس ملک کے لیے قربانیاں دی. اور معمار پاکستان میاں محمد نواز شریف صاحب نے اس ملک کو ناقابل تسخیر ملک بنایا ایٹمی قوت دے کے. تو میاں محمد نواز شریف صاحب کے ہمیں ممنون رہنا چاہیے. ہماری جو اولادیں ہیں انہیں بھی ان کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ اب آپ کی طرف کوئی دشمن میلی آنکھ دیکھ کر کے نہیں دیکھے گا, کیونکہ آپ ایک ایٹمی قوت بن چکے ہیں. اور یہ ساری میاں محمد نواز شریف کی بدولت ہے. اللہ تعالیٰ ان کو سدا سلامت رکھے, زندگی دراز کرے, بہت ساری خوشیاں دیں. اور آج ایک اور خوشی کی بات بھی ہے کہ کل میاں محمد نواز شریف صاحب کے پوتے کا نکاح بھی ہے, اور کل ان کا حسین نواز کے بیٹے کا نکاح ہے, اور پرسوں ان کے گھر میں جاتی عمرہ میں قوالی ہے, اور 27 کو ان کے نکاح کا پروگرام ہے. تو ان کو اس بات کی بھی مبارک ہو. تو انشاءاللہ پاکستان اب نواز شریف کے ہاتھوں میں ترقی کی طرف گامزن ہے, اور انشاءاللہ شہباز شریف صاحب دن رات محنت کرتے ہیں. آرمی, ججز اور بیوروکریسی سب ان کے ساتھ ہیں, اور اللہ کے فضل و کرم سے اب معیشت بہتر ہو رہی ہے, پاکستان کے حالات بہتر ہو رہے ہیں, مہنگائی کنٹرول ہو رہی ہے. چھوٹی موٹی مسائل چلتے رہتے ہیں, پارٹیوں میں کچھ کشیدگیاں ہیں, تو انشاءاللہ وہ بھی بہت جلد ختم ہو جائیں گے. السلام علیکم. جناب محمد صادق تنوری صاحب, تو آج 25 دسمبر کے حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ وعلیکم السلام. جناب 25 دسمبر کے حوالے سے میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ آج ماشاءاللہ بہت ہی خوشی کا دن ہے کہ ہمارے قائد حضرت قائد اعظم محمد علی جناح کا یوم پیدائش ہے, اور مسلم لیگ کے قائد میاں محمد نواز شریف کا بھی یوم پیدائش ہے. اسی سلسلے میں آج تمام یہاں ہم لوگ کراچی ڈویژن کے آفس اخلاق ہاشمی کے آفس پہ ہم لوگ اکٹھے ہوئے,
और यहाँ पे बाकायदा सालगिरह का एक एहतमाम किया गया, केक काटा गया। आप देख रहे हैं 3 स्टार न्यूज HD। स्टे ट्यून्ड विद अस।